बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, फ़ेथ इनसाइट से मैं हूँ आपका मेज़बान नासिर महमूद। ईद मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ामीन का आगाज़ करने लगा हूँ। सबसे पहले यही सवाल कि हम ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर जश्न क्यों मनाते हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुक़द्दसा की याद मनाना, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विलादत के दिन को बतौर ईद मनाना, उस ईद का जश्न मनाना, ये कहाँ से साबित है। इस पर कई सवालात हैं, कई सवालात के जवाबात हैं, बेशुमार इस पर दलाइल हैं। कई लोगों ने एतराज़ात किए, उनके जवाबात भी इंशाअल्लाह इस माह मुक़द्दस के इख्तिताम तक हम काफ़ी सारी वीडियोज़ की सूरत में आपके सामने ले आएंगे। सबसे बुनियादी बात जो आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ये कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत मुक़द्दसा एक बहुत बड़ा, एक मुबारक वक्त था, एक लम्हा था, एक बहुत बड़ा काम हुआ जिसकी याद क़यामत तक मनाई जाती रहेगी। ये कोई ऐसा अमल था नहीं, ये कोई ऐसा वाक़या नहीं था कि जिसको दुनिया याद ना रखे, जिसको उम्मत भूल जाए। अब इसके कुरान मजीद से दलाइल कहाँ से मिलेंगे कि कोई एक गुज़रे हुए वाक़े को याद करना, इसकी कुरान और हदीस की रोशनी में हैसियत क्या है। कि यानी आप देखें कि एक वाक़या हुआ, गुज़र गया, अब उसको याद रखना कैसा है, उसको याद रखा जाए या ना याद रखा जाए, कुरान इसके बारे में क्या कहता है। सबसे पहले हम कुरान मजीद से याद मनाने पर कुछ इस्तिशाद कर लेते हैं, कुछ दलाइल ले लेते हैं ताकि हमें पता चले कि याद मनाना क्या है। फिर आगे अहादीस आपके सामने रख दूंगा, मुख्तसरन कोई चीज़ें आपको ताकि याद रह जाएं कि याद मनाना, हर वाक़या को याद करते रहना, हर वो वाक़या जो आपके ईमान में इजाफ़ा करे, जो आपके ईकान में इजाफ़ा करे, जो आपकी मोहब्बत में इजाफ़ा करे, जो आपकी खशियत इलाही में इजाफ़ा करे, जो आपके ताल्लुक़ बिल्लाह और रब्त रिसालत को मज़बूत करे, ऐसे वाक़यात की याद मनाते रहना ख़ुद तक़ाज़ाए कुरान है। आप अगर कुरान मजीद से दलाइल का आगाज़ करें तो सबसे पहले मैं आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि कुरान मजीद की सूरह अल बक़रा खोलें, आयत नंबर 47 से लेकर आयत नंबर 61 तक। ये आप सारा पढ़ें। रब्बे ज़ुल जलाल ने बनी इसराइल से गुफ्तगू की। अब जो कुरान जिन बनी इसराइल से गुफ्तगू कर रहा है, या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन, ये जिस बनी इसराइल को कुरान मुखातब कर रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के लोग, यहूद, बनी इसराइल, नसारा भी उनमें, इनसे अल्लाह ताला ने कलाम किया, सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से ज़्यादातर। अब ये मूसा अलैहिस्सलाम की कौम सदियों पहले जिन लोगों पर इनामात हुए थे, सदियों पहले जिन पर इनामात हुए थे, उन इनामात को याद करने का रब्बे ज़ुल जलाल सदियों बाद वाली उनकी औलादों को हुक्म दे रहा है। यानी कई 100 साल पहले जो नेमतें हो चुकी, उन नेमतों को रब्बे ज़ुल जलाल याद करवा रहा है और अल्लाह ताला उनसे फरमाता है कि याद करो, मेरी इस नेमत को याद करो, मेरी इस नेमत को याद करो, मेरी इस नेमत को याद करो। व इज़ अनजयनाकुम मिन आले फ़िरऔन यसुमूनकुम सूअल अज़ाब, और याद करो जब मैंने तुम्हें नजात अता की। आप जब इन आयात को पढ़ लेंगे और एक एक नेमत को याद करने का आप देखेंगे कि रब्बे ज़ुल जलाल लोगों को याद करने का हुक्म दे रहा है। फिर इन इनामात को उस नेमत के मुकाबले में रखें जो नेमत रब्बे ज़ुल जलाल ने हम पर की, हम उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नेमत रसूलुल्लाह की विलादत की सूरत में हुई, रब्बे ज़ुल जलाल ने अपना प्यारा महबूब अता कर दिया। जब उन नेमतों को इस नेमत के मुकाबले में रखेंगे तो आपको लगेगा कि वो सारी नेमतें इस नेमत उज़्मा के मुकाबले में कुछ नहीं, लेकिन इसके बावजूद रब्बे ज़ुल जलाल चाहता है कि लोग उन नेमतों को याद रखें। तो जब छोटी छोटी नेमतों को याद रखने का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म दे रहा है, तो इतनी नेमत उज़्मा जिसके मुकाबले की कोई और नेमत है ही नहीं, जिसकी कोई और मिसाल न मिले, इस नेमत को याद रखने का कितना बड़ा तकाज़ा होगा रब्बे ज़ुल जलाल की तरफ से, इंसान उसका तसव्वुर नहीं कर सकता। आप थोड़ा आगे आ जाएं। हमारा सारा दीन याद पर है। हम नबियों की याद, नबियों के आमाल की याद, जब इन सारी चीज़ों को इकट्ठा करते हैं तो हमारा दीन बन जाता है।
آپ نماز سے شروع ہو جائیں۔ نمازیں 5 نمازیں شرح معانی الاثار میں امام طحاوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حدیث لائے، مختلف روایات لائے، اور کئی محدثین نے فتاوی شامی میں بھی یہ اس کو ذکر کیا گیا کہ یہ پانچوں کی 5 نمازیں مختلف انبیاء کی یادیں ہیں۔ مثلا فجر کی نماز سیدنا آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی تو انہوں نے نوافل ادا کیے، ہم جو فجر کی نماز ادا کرتے ہیں یہ اس کی یاد ہے۔ ظہر کی نماز سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے پڑھی جب ان کو سیدنا اسحاق علیہ السلام کی ولادت ہوئی، 4 نوافل انہوں نے پڑھے، وہ ہماری ظہر کی نماز بن گئی۔ سیدنا عزیر علیہ السلام جب 100 سال کے بعد رب ذوالجلال نے ان کو دوبارہ نیند سے بیدار کیا تو انہوں نے شکرانے کے طور پر 4 رکعتیں پڑھی، وہ ہماری عصر کی نماز بن گئی۔ سیدنا داؤد علیہ السلام کو جب رب ذوالجلال نے مغفرت عطا کی، وغفر لداؤد، جب ان کو معافی ملی تو انہوں نے 4 رکعتیں نفل شروع کیے، مگر تھکاوٹ کی وجہ سے صرف 3 پڑھ سکے، بیٹھ گئے، تو وہ 3 رکعت مغرب ہماری نماز بن گئی۔ اور عشاء کی نماز خود ہمارے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شروع کی، سو حضور کی یاد میں ہی آج تک عشاء کی نماز پڑھی جا رہی ہے۔ سو پہلا ہمارا اسلام کا جو رکن ہے اقامت صلاۃ، اس میں 5 نمازیں مختلف انبیاء کی یاد میں رب ذوالجلال نے امت پر فرض کر دیں۔ اب اس کے بعد آپ اگر کسی کو یہ سمجھ نہ آئے، آگے آپ احادیث کی صورت میں دیکھنا چاہیں مزید، تو حج کو دیکھ لیں۔ حج بھی اسلام کا اہم ترین رکن ہے اور بنیاد ہے۔ آپ اس کے سارے مناسک کو دیکھیں، مختلف انبیاء کی یادیں، مثلا احرام باندھنا کئی نبیوں کی یاد ہے، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی کئی اور انبیاء نے یہاں پر جب طواف کیا تو ایسے ہی سادہ چادریں لپیٹ لیں، تو وہ رب ذوالجلال کو وہ اتنی پسند آئیں کہ امت تک پر قیامت تک یہی احرام لازم کر دیا۔ تلبیہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں پڑھا جاتا ہے، طواف سیدنا آدم علیہ السلام کی یاد میں رب ذوالجلال نے امت پر لازم کیا، رمل جو اکڑ کے چلتے ہیں طواف کے پہلے 3 چکر، اب ان کی ضرورت کوئی نہیں رہ گئی۔ اگر کوئی عقلاً اس کو سمجھنا چاہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حکمت کے تحت کیا تھا کہ جب آپ صلح حدیبیہ کے بعد پہلی بار عمرہ کرنے تشریف لائے تو لوگوں نے دیکھا اور انہوں نے کہا کہ مدینہ کے لوگ تو کمزور پڑ گئے بیماریوں کی وجہ سے اور خوراک تھوڑی ملنے کی وجہ سے، کفار تماشا دیکھتے تھے۔ آقا علیہ السلام نے اکڑ کے 3 چکر کیے۔ یہ اکڑ کے چلنا اللہ کو پسند ہی نہیں، لیکن چونکہ کفار کو دکھانے کے لیے اس وقت حضور علیہ السلام نے یہ عمل کیا۔ قیامت تک اب کوئی کافر، کوئی مشرک حرم میں موجود ہی نہیں، کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن اللہ کو حضور کی یہ ادا اتنی پسند آئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرمایا لوگوں قیامت تک یہ رمل کرنا تمہارے لیے میرے مصطفیٰ کی سنت ہے، جو یہ کرے گا اسے ثواب زیادہ عطا کروں گا۔ اجتباء کرنا، چادر کو دائیں کندھے سے نکال کر چادر کے دونوں کو جو کنارے ہیں وہ بائیں کندھے پر ڈال لیں، ایک دایاں کندھا ننگا ہو جائے، اسے اجتباء کہتے ہیں۔ احرام کی چادر کو اس انداز میں پہننے پر حضور علیہ السلام نے اسی حکمت کے تحت جو رمل میں تھی یہ بھی عمل مبارک فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کی امت پر حضور کی یہ سنت قائم کر دی کہ تم بھی ایسے اجتباء کرو۔ اس کے بعد آپ تقبیل حجر اسود کو دیکھیں، ایک پتھر ہے ایک کونے میں رکھا ہوا، اس کو چومتے ہیں۔ یہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے لیے آیا تھا جنت سے، حضور علیہ السلام نے اس کو چوما۔ قیامت تک لوگ اس کی تقبیل یا اس کا استلام کر رہے ہیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں۔ اور حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی ایک بات بڑی مشہور حدیث ہے، آپ نے فرمایا تھا کہ اے حجر اسود انی اعلم انک حجر۔ اس حدیث کو امام بخاری بھی لائے، امام مسلم بھی لائے، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی، تمام کتب حدیث میں آپ کو مل جائے گی۔ آقا نے فرمایا میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے، لا تنفع ولا لا تضر ولا تنفع۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرما رہے ہیں کہ نہ تو نفع دے سکتا ہے نہ تو نقصان دے سکتا ہے۔ حالانکہ اس پر الگ سے احادیث موجود ہیں کہ اس کو بوسہ دینے والے کے گناہ مٹ جاتے ہیں، یہ پتھر اپنے اندر ان کو جذب کر لیتا ہے، استلام کرنے والے، بوسہ کرنے والوں کو اس کا نفع ہے۔ مگر جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے تھے اس کا معنی یہ تھا کہ بذات خود یہ پتھر اپنی حیثیت میں کسی کو نفع نقصان نہیں دیتا، اللہ کی عطا سے دیتا ہے۔ تو حضور علیہ السلام کی یاد میں انہوں نے کہا اگر میں نے نہ دیکھا ہوتا نبی علیہ السلام کو بوسہ دیتا ہوا تجھے تو میں تمہیں کبھی بوسہ نہ دیتا۔ تو یہ تقبیل حجر اسود حضور علیہ السلام کی یاد میں
कायम हो गई। क़ियाम मकाम इब्राहीम वत्तख़िज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, आप इसको देखें, मकाम इब्राहीम हज़रत इब्राहीम की याद है और वहाँ पर नवाफ़िल अदा करना ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में लाज़िम किया गया। आप कुर्बानी को ले लें, कुर्बानी क्या है? हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद मनाना है। ये जो कंकरियाँ मारते हैं, कंकरियाँ मारना, ये वैसे अगर कोई इंसान अकल से सोचे तो अजीब व गरीब लगता है कि वहाँ पर कोई शैतान नहीं है, ईंटों के बने हुए वो शैतान के निशान हैं, मगर उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कंकर मारे थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम की उम्मत पर ये कंकर मारना लाजिम कर दिया। नाज़रीन कराम, कोई चीज़ इस्लाम में याद मनाने की बड़ी अहमियत है, बहुत अहमियत है, और अगर इन छोटे छोटे कामों की याद मनाने में रब्बे ज़ुल जलाल खुश होता है तो अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, जो इतना बड़ा एक वाक़या हुआ कि जिसकी वजह से सारी कायनात वजूद में आई थी, वो वजह वजूद कायनात का तशरीफ़ लाना, उसको याद मनाना, रब्बे ज़ुल जलाल इस पर कितना खुश होगा, कोई इंसान इसका तसव्वुर नहीं कर सकता। लिहाजा हुज़ूर अलैहिस्सलाम की विलादत मुक़द्दसा के वाक़या को याद करना, ये मीलाद है। ये पहली दलील है मेरी कि याद मनाना चूँकि इस्लाम में बहुत अहम है, तो सबसे ज़्यादा अहम ये है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की विलादत की याद मनाई जाए। अल्लाह ताला हम सब के हाल पर रहम फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।